अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे पाकिस्तानी भाइयों। मैं डॉक्टर मोहम्मद अख्तर याद आपका भाई आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जो भी कोई अच्छी बात मुझे मिलती है, जो हकीकत पे मबनी बात मुझे मिलती है, जिसमें हमारी इंसानियत की कोई बेहतरी हो सकती है, इस तरह की बात मिलती है तो मेरी कोशिश होती है कि मैं अपने बहन भाइयों के साथ शेयर करूँ ताकि उससे कोई वो फ़ायदा उठा सकें। तो आज जिस टॉपिक पे हम थोड़ी सी बात भी करेंगे वो है मुर्शिद, कि मुर्शिद क्या होता है, जिनको औलियाए अल्लाह भी कहा जाता है और कुरान पाक में भी जो है इनका ज़िक्र है। तो इस सिलसिले में मैं आज थोड़ी सी बातचीत करूँगा। चंगे मुर्शिद पीर ज़माने ते अल्लाह देंदा है किस्मत नाले। चंगे मुर्शिद पीर ज़माने ते अल्लाह देंदा है किस्मत नाले। ते डिड्डू झुकिए जदन मुसीबतां नूं मुश्ताक छुड़ेंदे टाले। डिड्डू झुकिए जदन मुसीबतां नूं मुश्ताक छुड़ेंदे टाले। ते डर कोई नहीं होंदा नौकरां नूं जदों साईं ओवें लज पाले। डर कोई नहीं होंदा नौकरां नूं जदों साईं ओवें लज पाले। होवे कामिल पीर तर वहिंदे बेड़े बुढ़े होए 11वें साले। होवे कामिल पीर तर वहिंदे बेड़े बुढ़े होए 11वें साले। अब आपके सामने मैं एक छोटा सा वाक़या बयान करता हूँ। मौलाना रूमी साहब जो हैं ये फ़ारसी के बहुत बड़े लिखारी थे और अपने दौर में वज़ीर ख़जाना भी रहे हैं और इनका मज़ार जो है वो टर्की में है। मौलाना रूमी साहब का मज़ार जो है ये टर्की में है और आप एक बहुत बड़े लिखारी थे, बुक्स भी लिखते थे। तो एक दफ़ा आप एक छप्पड़ या एक तालाब के किनारे पे अपना सारी जमा पूंजी जो किताबें हैं वो लेके बैठे थे और मैं वे राइटिंग थे यानी लिख रहे थे। तो वहाँ से शाह शम्स तबरेज़ जो हैं उनका गुज़र हुआ। तो शाह शम्स तबरेज़ ने आपसे सवाल किया कि रूमी आप ये क्या कर रहे हो। तो मौलाना रूमी साहब चूँकि मसरूफ़ बैठे थे तो उन्होंने कहा कि आप इस चीज़ को नहीं समझ सकते, आप अपने रास्ता लें, जिधर जा रहे हैं जाएं, ये मेरा काम है और मैं ही इसको समझता हूँ, आपको इसका इल्म नहीं है। तो शाह शम्स तबरेज़ जो थे उन्होंने बिस्मिल्लाह की सारी मौलाना रूमी साहब की किताबें उठाई और उठा के उस तालाब में फेंक दी। यूं ही उन्होंने किताबें तालाब में फेंकी तो मौलाना रूमी साहब बहुत परेशान हो गए। उन्होंने कहा अल्लाह के बंदे आपने मेरा बेड़ा ही गर्क कर दिया। अरसा दराज से ये मेरी हाथ की लिखी हुई किताबें थी और आपने ये पानी के अंदर फेंक दी हैं, तो अब ये सारा कुछ इनसे मिट जाएगा और मेरा ज़िंदगी का किया धरा जो था वो आपने सारा गर्क कर दिया, ज़ाय कर दिया। तो शाह शम्स तबरेज़ साहब फरमाते हैं कि परेशान ना हो, आप अल्लाह की मखलूक हैं और अल्लाह की मखलूक की परेशानी अल्लाह ताला जो है वो पसंद नहीं करते। तो शाह शम्स तबरेज़ ने आपने वो सारी किताबें जो हड़ के अंदर से पकड़ी, निकाली बाहर, निकाल कर जब बाहर ले आए तो उनको झाड़ा तो उनसे मट्टी निकल रही थी, उनको झाड़ा तो उनसे
مٹی نکل رہی تھی، یعنی دھوڑ جس کو ہم پنجابی میں بولتے ہیں، خشک مٹی اڑ رہی تھی ان میں سے۔ تو مولانا رومی صاحب حیران ہوئے، تو انہوں نے کہا جی یہ کیا چکر ہے، پانی سے کتابیں اور وہ خشک اور ان سے مٹی نکل رہی ہے، یہ اس کا کیا مطلب ہے؟ تو شاہ شمس تبریز نے فرمایا کہ آپ اس کا مطلب نہیں جانتے، آپ اس کا مطلب نہیں جانتے۔ تو خیر مولانا رومی صاحب جو تھے وہ آپ کے مرید ہو گئے، آپ کے ہاتھ پہ انہوں نے بیعت کر لی، اور مولانا رومی صاحب نے آپ کو اپنا پیر مان لیا۔ تو اب مولانا رومی صاحب جو تھے وہ کسی بھی کام، جو بھی حکم ان کے مرشد یا ان کے پیر ان کو دیتے تھے اس کے اوپر عمل پیرا ہوتے تھے۔ تو مولانا رومی صاحب چونکہ ایک بہت بڑے انسان تھے، وزیر خزانہ بھی تھے اپنے دور میں، تو ان کا ایک جوان بیٹا تھا۔ ایک دن کوئی شراب کا بنڈل یا شراب کا کوئی کنٹینر تھا چھوٹا موٹا، تو وہ شاہ شمس تبریز صاحب نے دیکھا، تو آپ کو حکم دیا کہ مولانا رومی یہ اس کو لے جاؤ اور دریا میں پھینکاؤ۔ تو ان کا جوان بیٹا جو ہے یہ بات سن رہا تھا، تو مولانا رومی صاحب ان کے حکم کے مطابق وہ سر پہ اٹھا کر دریا کی طرف چل دیے۔ تو مولانا رومی صاحب کا بیٹا جو تھا اس نے بہت بڑی گستاخی کی اور شاہ شمس تبریز صاحب کا سر جو تھا وہ تن سے جدا کر دیا۔ اور آپ نے یہ بات پہلے ہی بتائی ہوئی تھی کہ جب مجھے کوئی اچھا مرید مل جائے گا تو میرا سر جو ہے وہ تن سے جدا کر دیا جائے گا۔ تو آج بھی ٹرکی کے اندر جو ہے دونوں کے مزار جو ہیں مولانا رومی کا اور شاہ شمس تبریز کا ساتھ ساتھ ہیں۔ اور اس کے بعد مولانا رومی صاحب اتنے غمزدہ ہوئے اپنے مرشد کی شہادت کے بارے میں کہ آپ نے مثنوی لکھی، جو مولانا روم کی مثنوی کہلاتی ہے، تو وہ بہت ہی اعلیٰ درجے کی جو ہے وہ کتاب ہے، جس میں بہت سے حقائق جو ہے وہ قرآن پاک سے جو ہیں وہ لیے گئے ہیں۔ اور مولانا کی مثنوی جو ہے مولانا روم کی وہ بڑی مشہور ہے اور لوگ بڑے خوش ہو کے پڑھتے ہیں۔ تو یہ تھوڑا سا بریف قسم کا جو ہے انٹروڈکشن تھا کہ پیر کیا ہوتا ہے۔ اور انگریز نے بھی اس بات کو مانا ہے، ضرور مانا ہے، کہ جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے زیادہ قریب ہو جاتے ہیں یا کسی کام میں بھی وہ بہت آگے چلے جاتے ہیں تو ان کے اندر ایک ویژن آف گریٹنس کی آنکھ کھل جاتی ہے، اور اس کو انہوں نے ویژن آف گریٹنس کا نام دیا ہے، عظمت کی آنکھ کہا ہے۔ اور وہ عظمت کی آنکھ جو ہے اس سے جس بندے کی وہ کھل جاتی ہے وہ سب کچھ دیکھتا ہے، اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے کچھ پوشیدہ نہیں رکھتے۔ اللہ نگہبان۔